absolutely criminal. We've done more for veterans than any president has in American history. And they now are in their family. The only sacred obligation we have as a country is to care for our veterans when they come home and their families and equip them when they go to war. That's what we're doing. That's what the VA is doing now. They're doing more for veterans than ever before in our history. अमेरिका में सदारती इंतखाब के लिए सदर जो बाइडन और डोनाल्ड ट्रंप के दरमियान मुबाहिसा, एक दूसरे पर संगीन इल्जामात की बारिश। ट्रंप ने कहा कि अगर बाइडन सदर मुंतखब हुए तो अमेरिका ही बाकी नहीं बचेगा। जो बाइडन अमेरिका की तारीख के बुरे तरीन सदर साबित हुए हैं। बाइडन दरअसल चीन का उम्मीदवार है, चीन से पैसा लेता है। सदर बाइडन ने जवाब दिया कि ट्रंप को वोट अमेरिकी जमहूरियत के खिलाफ वोट होगा। मेरे सामने इस वक्त वाहिद मुजरिम ट्रंप है जिसे अदालत से सजा हो चुकी है। अमेरिकी सदर जो बाइडन और साबिक सदर डोनाल्ड ट्रंप ने मईशत, महंगाई, हमास इसराइल जंग पर एक दूसरे को जिम्मेदार करार दे दिया। मुबाहिसे के दौरान बैनुल-अक़वामी ताल्लुकात, मईशत, माहौलियाती तब्दीली, टैक्स, निज़ाम सेहत समेत अहम पॉलिसी मामलात पर बात। बाइडन ने कहा 2025 तक हम माहौलियाती आलूगी निस्फ कर देंगे। ट्रंप ने कहा कि मुझे साफ पानी और हवा चाहिए, मेरे दौर में बेहतरीन माहौलियाती आदाद-ओ-शुमार है। सदारती मुबाहिसे में सदर बाइडन की मायूस कुल परफॉर्मेंस की वजह से आला डेमोक्रेट क़यादत उन्हें बतौर सदारती उम्मीदवार तब्दील करने की बात करने लगी। अमरीकी अखबार का दावा, मीडिया पोल के मुताबिक 2/3 रजिस्टर्ड वोटर्स के ख्याल में रिपब्लिकन उम्मीदवार डोनाल्ड ट्रंप ने सदारती मुबाहिसा जीत लिया। हालांकि ट्रंप ने कई झूठ बोले और कई सवालात के जवाब नहीं दिए। सदारती मुबाहिसा देखने वालों में से 57% ने कहा कि उन्हें बाइडन की सदारत पर एतमाद नहीं है, जबकि 44% ने ट्रंप पर अदम एतमाद का इजहार किया। अमरीकी माहिरीन का कहना है ये मुबाहिसा सदर बाइडन की ज़हनी चुस्ती और डोनाल्ड ट्रंप की ज़हनी पुख्तगी का टेस्ट था, जिसमें दोनों की कारकर्दगी खराब रही। अमेरिका के सदारती इंतखाब में उम्मीदवारों की उम्र बहस का अहम मौजू रहा। मेज़बान ने उम्मीदवारों से उम्र से मुतालिक सवाल किया तो ट्रंप ने कहा कि वो आज भी खुद को 20 साल पहले जैसा फिट महसूस कर रहे हैं। बाइडन का जवाब था कि वो भरपूर तवाना है और उनकी सेहत पर उम्र के कोई ज्यादा असरात नहीं है। कराची वाले हो जाएं तैयार, शहर में कल के मुकाबले में आज ज्यादा बारिशों की पेशगोई। हवा के कम दबाव के बायस समुद्री हवाएं आज भी बंद। महकमा मौसमियात का कहना है दोपहर 1 बजे के बाद गरज चमक के बादलों की तश्कील हो सकती है। भारतीय गुजरात के करीब बहराए अरब में हवा का कम दबाव मौजूद है। हवा के कम दबाव के जेर असर कराची समेत सिंध के कई इलाकों में बारिश मुतवक्के। पंजाब, बलूचिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों, इस्लामाबाद, खैबर पख्तूनख्वा, कश्मीर के बाज़ मकामात पर आंधी, झक्कड़ और बारिश का इम्कान। राब्ता कमेटी ने पेंशन फंड के क़याम की मंजूरी दे दी। मुसल्लह अफवाज के लिए कंट्रीब्यूटरी पेंशन स्कीम का इत्तलाक़ 1 जुलाई 2025 से होगा। वज़ारत मनसूबाबंदी के लिए 7वीं मरदमशुमारी के वाजिबात की अदायगी 7 अरब 98 करोड़ रुपए से ज़्यादा की ग्रांट मंजूर कर ली गई। अफगान सरजमीन से हमारी सरजमीन पर दहशतगर्दी बैनुल-अक़वामी कानून की खिलाफ वर्जी है। पाकिस्तान की सालमियत के लिए तहरीक तालिबान पाकिस्तान को सरहद पार निशाना बनाया जा सकता है। वज़ीर दिफा क़ाज़ी आसिफ का बड़ा ऐलान। अमरीकी टीवी को इंटरव्यू में कहा, अज़्म इस्तेहकाम ऑपरेशन की पॉलिसी जल्दबाजी में नहीं आई। कुछ सियासी जमातें अपने सियासी मफादात के लिए इसकी मुखालफत कर रही हैं। ऑपरेशन में अमरीका से मदद नहीं लेंगे। अपोजिशन के तहफ़्फ़ुज़ात दूर करने के लिए इसे कौमी असम्बली में लाएंगे। ऑपरेशन कामयाब बनाने के लिए ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस भी बुलाई जा सकती है। एक सवाल पर ख्वाजा आसिफ ने कहा, पानी पीटीआई की रिहाई का जवाब अदलिया ही दे सकती है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने बराह रास्त बानी पीटीआई को मुज़ाकरात की गैर मशरूत पेशकश की है। उमर अयूब ने पीटीआई के सेक्रेटरी जनरल के ओहदे से इस्तीफा दे दिया। बानी पीटीआई के नाम खत अपने सोशल मीडिया अकाउंट पर भी जारी कर दिया। खत में लिखा कि कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ के ओहदे के साथ पार्टी ओहदे से इंसाफ नहीं कर सकते थे। जुमेरात को अदालत से केस में दरख्वास्त मुस्तरद होने के बाद कारकुनान ने उमर अयूब समेत क़यादत पर गुस्से का इजहार किया था। जियो न्यूज़ के नुमाइंदे हैदर शराजी ने बुध को 21 से ज़ायद MNAs का ग्रुप बनने की भी खबर दी थी। उमर अयूब ने बताया कि उन्होंने इस्तीफा 22 जून को दिया था। बानी पीटीआई ने उनका इस्तीफा कबूल कर लिया है, जिस पर वो उनके शुक्रगुजार हैं।
گورنر کا عہدہ چھوڑنے کے دانشمندانہ فیصلے کا خیر مقدم کرتا ہوں۔ PTI رہنما شیر افضل مرغت نے کہا پارٹی کے اہم عہدوں پر فائز چند دیگر افراد کو بھی ان کی پیروی کرنی چاہیے۔ پارٹی ایک بھی کام پورا کرنے میں ناکام رہی۔ بانی PTI جیل میں ہے اور مینڈیٹ کی بازیابی ابھی دور ہے۔ خواتین اور رہنما جیلوں میں بند ہیں۔ ہم عوام کو ایک عظیم تحریک کے لیے متحرک کرنے میں ناکام رہے۔ بلے کے نشان مخصوص نشستوں سمیت کئی مثالیں ہیں۔ پارٹی کی کور کمیٹی اور سیاسی کمیٹیاں فیوریٹ پر مشتمل ہوتی ہیں۔ پارٹی کے فیصلے میرٹ پر نہیں ہوتے۔ شبلی فراز سے پارٹی آفس اور سینٹ میں قائد حزب اختلاف کے عہدوں کا استعفی کا مطالبہ کرتا ہوں۔ شبلی فراز کے استعفے سے ہی پارٹی قبضہ مافیا کے چنگل سے آزاد ہوگی۔ علاوہ کی حدود میں موٹر سائیکل سوار ملزمان کی فائرنگ، 3 افراد قتل 2 زخمی۔ ابتدائی اطلاعات کے مطابق 5 افراد عدالت پیشی کے لیے آ رہے تھے۔ بلوچستان کے مختلف شہروں میں لوڈ شیڈنگ کے خلاف زمیندار ایکشن کمیٹی کا احتجاج۔ خوزدار، پلاس، مستور، سوراب، نوشکی سمیت مختلف شہروں میں مظاہرے، سڑک بلاک، ٹریفک معطل۔ کوئٹہ، کراچی قومی شاہراہ مختلف مقامات پر بند۔ احتجاج اور سڑک بلاک کے باعث گاڑیوں کی طویل قطاریں لگ گئی۔ سکھر بیراج کے 2 متاثرہ دروازوں کی مرمت اور تنصیب کا کام مکمل۔ سیکرٹری آبپاشی کا کہنا ہے بیراج کے آپریٹنگ سسٹم کو مکمل طور پر فعال کر دیا گیا۔ 7 نہروں میں ڈیمانڈ کے مطابق پانی کی فراہمی شروع ہو چکی ہے۔ بھاری ٹیکس عائد کیے جانے کے خلاف کاٹن فیکٹریوں کی سندھ بھر میں ہڑتال۔ کپاس کے نرخوں میں انتہائی تیزی سے کمی۔ کاشتکار اپنی فصل بیچنے کے لیے ایجنٹس کے رحم و کرم پر آ گئے۔ پشاور کے تھانہ ریگی ماڈل ٹاؤن کی چوکی پر راکٹ سے حملہ، چوکی کی دیوار اور شیشوں کا وہ جزوی نقصان پہنچا۔ پولیس کے مطابق حملے میں جانی نقصان نہیں ہوا۔ علاقے میں سرچ آپریشن جاری۔ ضلع ہرنائی کے علاقے شعبان سے عید کے تیسرے روز اغوا ہونے والے 10 افراد میں سے 7 مغویوں کو 1 ہفتہ گزر جانے کے باوجود بازیاب نہ کر پایا جا سکا۔ بلوچستان حکومت کا دعویٰ مغویوں کی بحفاظت بازیابی کے لیے تمام ضروری اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ شدید گرمی کے باعث مسجد الحرام اور مسجد نبوی میں آج جمعے کا خطبہ اور نماز کا دورانیہ 15 منٹ تک ہوگا۔ متحدہ عرب امارات میں بھی خطبہ جمعہ 10 منٹ تک محدود کر دیا گیا۔ اماراتی حکام کا کہنا ہے شدید گرمی سے انسانی جانوں کو محفوظ بنانا ترجیح ہے۔ گرمیوں میں اماراتی صحرائی علاقوں میں درجہ حرارت 50 ڈگری تک پہنچ چکا ہے۔ بولیویا میں حکومت کے خلاف سازش کا الزام صدر پر۔ بغاوت کے الزام میں گرفتار فوجی جنرل نے صدر کو بغاوت کا ماسٹر مائنڈ قرار دے دیا۔ کہا صدر نے اپنی مقبولیت بڑھانے کے لیے بغاوت کرنے کا کہا تھا۔ صدر نے اپنی ہی حکومت کے خلاف بغاوت کے الزام کو جھوٹا قرار دے دیا۔ کہا جنرل نے خود یہ بغاوت کی تھی اور وہ اسے تسلیم بھی کر چکا ہے۔ بولیویا کی حکومت نے بغاوت کے الزام میں 17 افراد کو گرفتار کیا جن میں زیادہ تر فوجی ہیں۔ ایرانی صدر کے انتخاب کے لیے پولنگ جاری ہے۔ پولنگ شام 6 بجے تک جاری رہے گی۔ صدارتی انتخابات کے لیے 4 امیدواروں کے درمیان مقابلہ۔ حتمی نتائج کا اعلان 2 روز میں کیا جائے گا۔ کوئی بھی امیدوار 50% سے زائد ووٹ حاصل نہ کر سکا تو انتخابات کا دوسرا مرحلہ ہوگا۔ صدر ابراہیم رئیسی اور دیگر 7 ایرانی عہدیدار گزشتہ ماہ ہیلی کاپٹر حادثے میں جاں بحق ہوئے تھے۔ اسرائیلی فوج کی شمالی غزہ میں شجاعیہ پر چڑھائی، ہزاروں فلسطینی دوبارہ جبری نقل مکانی پر مجبور، رہائشی علاقوں پر بمباری، مزید 50 سے زائد فلسطینی شہید۔ فلسطینی مزاحمتی گروپوں کے اسرائیلی فوج پر راکٹوں سے حملے۔ وزیر داخلہ محسن نقوی اقوام متحدہ کے